Adab, Dr. Nawab here. I am Secretary General for Janata Dal United. जी देखो भाई, जो भी ये रिक्रूटमेंट पॉलिसी अब निकली है, वल्लाही दिल खट्टा हो जाता है ये सुन के. हमको सिर्फ जलील और तबाह किया जा रहा. वो क्यों तबाह किया जा रहा? हमको बोलते हैं, देखिए अगर आप इनकी ये कंट्राडिक्ट खुद अपनी स्टेटमेंट को करते हैं. क्या करते हैं? रिक्रूटमेंट बिल में 202 को लाते हैं, SRO 20. पुराना जो SRO 202 उसको बोलते हैं वो पुराने नेताओं ने गलत किया है. ठीक है, हमको ना खेला जाता जब हमको ऐलान करते हैं और 10,000 नौकरियाँ आ गया, 10,000 नौकरियाँ आ गया. लेकिन वो 10,000 नौकरियाँ, खुदा रहा ये बताइए 10,000 नौकरियों पे 10 लाख लोग आप ऐड करते हो. 10 लाख लोग ऐड करके 50,000 से आप 10,000 पे पहुंचते हो. तो एक कश्मीरी को या एक जम्मू वाले को क्या बेनिफिट है इससे? हमें सिर्फ जोकर बनाया जा रहा है. बोला जा रहा है कि आप इसमें ना रिजर्वेशन है 5 पॉइंट के. किसके लिए? पुराने जो मुलाजिम है उसको 5 पॉइंट की रिजर्वेशन दी जाए. खुदारा जो 20 साल से एक डिपार्टमेंट को दे रहा, वो इंसान जिसने 20 साल डिपार्टमेंट को दी, अपनी जवानी, अपनी ज़िंदगी डिपार्टमेंट, उसके बाद आज क्या करते हो आप? आज बोलते हो उसको 5 मार्क्स देंगे आपको इस चीज़ के लिए, और कहते हैं एक नया ग्रेजुएट शो, उससे आपको मुकाबला करना है. कश्मीर वाला जम्मू में लड़ सकता है और जम्मू में 75 मार्क्स उसके हैं, 75 मार्क्स. इफ़ somebody is coming out of college today, he can do it very easily. But how do you expect him to do who has been 20 years in the job? और ये बताइए खुदारा, अगर वो 20 साल तक अपनी एक ईमानदारी से वो जॉब को दे, वो पुलिस वाला है, वो कोई भी होने दो, एजुकेशन वाला होना, PHE वाला होना, इलेक्ट्रिकल वाला, कोई भी होने दो. आज उसको ये बोलते हो आपके, पहले उसको बोलते हैं SRO में आप रहो, थोड़ी देर आप डिलवेज रहोगे, डिलवेज होने के बाद आप परमानेंट हो जाओगे. लेकिन आज क्या बोलते हो उसको कि अब आप क्या करो, अब आप दूसरे रिक्रूटमेंट पॉलिसी में आओ और उसमें डेलीवेज रहो. खुदारा अगर उधर डेलीवेज रखा तो इधर क्यों डेलीवेज रख रहे हो? ये तो सरासर नाइंसाफी है. उसके बाद क्या बोलते हो आप? उसके बाद बोलते हो आप 1:4 रेशो, यानी 10,000 जॉब के लिए आप बोलते हो हम 40,000 लोगों को शॉर्ट लिस्ट करेंगे, 40,000 पीपल. और वो 40,000 लोगों को क्या बोलते हैं आप? पुलिस के धक्के खाना, पुलिस की सर्टिफिकेट्स लाना कि आप सही इंसान हो. अच्छा, उसके पास जो स्टेट सब्जेक्ट है उसकी वैल्यू तो ख़त्म हो गई. अब क्या करते हैं? अब नए डोमेसाइल लॉ में क्या करते हैं? उसको नई स्टेट सब्जेक्ट बनाना है, उसको फिर तहसीलदार, फिर नायब तहसील के धक्के खाने, उसकी जेब में एक पैसा नहीं है, खाने को कुछ नहीं है. लेकिन आप क्या कहते हैं? उसको जाके वहाँ रिश्वत देकर आप फिर वो सर्टिफिकेट्स ला, उसके बाद 40,000 में 10,000 लोग हम शॉर्ट लिस्ट करेंगे. खुदारा बताइए क्या है? आप बोलते हो कि हमारे से 370 छीना गया, ये सोचिए कि डेवलपमेंट होगी. कहाँ की डेवलपमेंट है? मुझे अफसोस उनसे नहीं होता है, वल्ले अफसोस नहीं. बोलते हैं ना, वो एक शायर बोलता है कि ये सिला मिला है मुझको तेरी दोस्ती के पीछे, कि हज़ारों गम मिले हैं मेरी ज़िंदगी के पीछे. हमारी जो दोस्ती है दिल्ली से, हमारी तरफ से तो सद के दिल से, हमारी तरफ से तो मन की बात है. लेकिन वो मन की बात यहाँ दिख नहीं रही है. अगर वो मन की बात यहाँ दिख जाए ना तो हमारे घर में भी चूल्हा जले, हमारी बेवा को भी कुछ मिले. हम तो बोलते हैं बेटी बचाओ, लेकिन यहाँ कहाँ से बेटी बच रही यार? यहाँ तो खाने के लाले पड़ चुके हैं. यही कोविड का सिलसिला लीजिए, कोविड में और हम पीछे चले गए. ये सब चीज़ अगर निचोड़ ले लेंगे तो हमको नौकरी के नाम पे हमको खिलवाड़ होता है. मैं तो गुजारिश करूँगा अपने लोगों से, जाके बाहर चाय की बंडी लगाइए, वो बेहतर है ये रिक्रूटमेंट पॉलिसी से. नवाब साहब, आप मुझे बताइए कि देखिए, जहाँ तक कानून की बात की जाए, हमें क्या बोला गया? नेशनल टेलीविज़न AC रूम में बैठे, वो जो हमारे सिपाही हैं ना, जो बड़े बड़े सिपाही वहाँ होते हैं नेशनल टेलीविज़न में, वो AC रूम में बैठ के कश्मीर का फ़ैसला कर देते हैं. उसको कश्मीर की हक़ाइक़ से कोई गर्ज नहीं है. मैं आपको यहाँ चैलेंज करता हूँ, स्टैटिस्टिक्स उठा के देखिए, पोस्ट 5 अगस्त से पहले की स्टैटिस्टिक्स उठा के देखिए. एजुकेशन में हम गुजरात से बेहतर, हमारी चाइल्ड फर्टिलिटी में हम उससे बेहतर, हमारी जो डेलीवेज से मिनिमम डेलीवेज इनकम जो है वो हमें गुजरात से बेहतर है. हमारे रिसोर्स जो है वो हमको गुजरात से बेहतर है. ऑल टुगेदर अगर देखा जाए, हम अगर पॉवर्टी रेशो है, अगर हमारी जॉब रेशो, जितने भी रेशो, जितने स्टैटिस्टिक, वी आर बेटर देन एनी अदर स्टेट इन इंडिया. एक्चुअली हम बहुत अच्छी पोजीशन में. लेकिन हमको क्या बोला जाता? नहीं, आप गलत हो, आप ख़राब हो, आप ख़राब हो, आप. खुदा मुझे मैं एक सवाल पूछता हूँ, चलिए जी, हम 2 भाई हैं जम्मू एंड कश्मीर. हम हो गए बुरे बच्चे, जम्मू हो गए अच्छे बच्चे. जम्मू वालों को तो आपने 4G आज
تک نہیں دیا, ان کو بھی تو ونچت رکھا ہے آج تک. ان کو کس معاملے پہ ونچت رکھا ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتا ہے کہ آج تک یہ جموں والے جن نے 25 سیٹیں بی جے پی کو دی, جن نے 3 MPs بی جے پی کو دیا, انہوں نے آج تک ان کو کیا کیا اس کے سوائے. دلی سے ایک لا نکلتا ہے تو ہمارے بی جے پی والے کرسیوں پہ بیٹھنا شروع ہو جاتے ہیں اور کیا کرتے ہیں, اس لا کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, which is not right. I will simply tell you brother کہ یہ جتنی بھی چیزیں ہیں یہ صرف کشمیر کے نفس کا, کشمیری کے وہ کیا بولتے ہیں ایک امتحان لیا جا رہا ہے. مت امتحان لیجئے اتنا کہ ہم ٹوٹ جائیں گے, مت نہ کہ ہمیں خود سے سوال اٹھانا پڑے کہ ہم یہ دوستی میں خوش ہیں یا ناراض ہیں. دیکھیے میرا امپورٹنٹ الگ الگ تنظیموں کو الگ الگ سے جانچا یہ جائے جو بھی ہماری روایتی سیاستدان یہاں رہے ہیں, روایتی تنظیمیں رہی ہیں, انہوں نے کشمیر میں ایک چیز بیچی ہے اور دلی میں دوسری چیز بیچی ہے. آج ان کو کشمیر میں بیچنے لائق کچھ نہیں ہے. کیوں؟ آج وہ کیا بیچیں گے؟ آج آپ نیشنل کانفرنس ریوولٹ کس کو کرتی ہے؟ نیشنل کانفرنس ریوولٹ کرتی ہے ڈومیسل لا کو. ڈومیسل لا کیا ہے؟ ڈومیسل لا از اے بائی پروڈکٹ آف ایبروگیشن آف 370-35A. جب 370-35A ایبروگیٹ ہوا تو ڈومیسل لا آیا. جب آپ کوئی لا نکالتے ہو تو اس کے بدلے کسی نہ کسی لا کو اسٹیبلش ہونا ہے, تو وہ ڈومیسل لا اسٹیبلش ہوا. آپ کیا بولتے ہو 370 پہ کوئی بات نہیں کریں گے, ہم 370 پہ کوئی بات نہیں, کیونکہ آپ نے لکھ کر دیا ہے, کیونکہ آپ کے جو ہے فاروق عبداللہ صاحب اس کو 200 کروڑ کا اسکیم ہے. کچھ بھی آپ دلی کے خلاف بولو گے تو وہ اسکیمز اٹھ جائیں گے. آپ کے کوئی بھی لیڈرز ہیں, مطلب میرا مسئلہ یہ ہے, اگر مجھے تو افسوس بی جے پی والوں سے ہوتا. پتہ ہے کیوں؟ ہمارے جو بی جے پی کے یہاں کے پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے یہ ٹول پلازا پہ بہت باتیں کی, بولا میں ٹول پلازا اکھاڑ دوں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں. خدا را اگر آپ کی تو سینٹر کی گورنمنٹ ہے نا آج کی ڈیٹ میں, کون سی بڑی چیز ہے آپ ٹول پلازا اٹھا رہا. اور آپ اگر ایک طرف سے آپ کیا کرتے ہو, انڈین ہسٹری میں آئی چیلنج یو, انڈین ہسٹری میں کوئی ایسی اسٹیٹ بتائیے میرے کو جس کو اسٹیٹ کے درجے سے یوٹی کا درجہ ملا ہو. ہم کو تو ڈیموشن ہو گیا نا, ہم کو تو کالج سے اٹھا کے پرائمری اسکول میں ڈال دیے. اور پھر کیا کیے, پرائمری اسکول کے جو قانون ہے, پرائمری اسکول کا قانون کیا ہے کہ ٹول پلازا نہیں ہونا چاہیے یوٹی میں. اچھا, جو ان کے بینیفٹ ہیں وہ ہیں جو بھی ہمارے کو, مطلب فار ایگزامپل ٹول پلازا ہونا ہی نہیں چاہتے یوٹی میں. پہلی بات تو یہ کر لو, ٹول پلازا وہاں سے ہٹا دو. لیکن ہوتا کیا ہے, ہم کو گفٹ میں ایک اور ٹول پلازا دیا جاتا ہے. تو یہ کرنا ہے. دیکھیں جو بھی آپ نے کرنا ہے, اگر بی جے پی کچھ کلیم کر رہی ہے تو ڈو اٹ ناؤ, آج کی ڈیٹ میں کریے. اگر فاروق نیشنل کانفرنس کوئی چیز کلیم کر رہی ہے تو یو ول ہیو ٹو اسٹینڈ فار دا ایسپریشن آف پیپل. یہاں کیا, یہاں سمپل سی چیز ہے, آپ 30 لوگوں کو جمع کرتے ہو, 30 MLAs کو جمع کرتے ہو, آشیرواد لینے کہاں جاتے ہو؟ دلی پہنچ جاتے ہو. آپ کو لگتا ہے کہ ہم دلی سے ہی بن کے, آپ دلی سے بن کے آ سکتے ہو, 4 سال 5 سال کے لیے بن سکتے ہو, لیکن زندگی بھر کشمیری کے دل میں نہیں رہ سکتا. اگر کشمیری کے دل میں رہنا تو یہاں بیٹھ کے کام کرنا پڑے گا, یہاں بیٹھ کے کشمیری کی آواز بننا پڑے گا, جموں کی آواز بننا پڑے گا. آپ کو یہاں بیٹھ کے وہ, اگر آپ یہاں بیٹھ کے وہ سیٹ جیتے ہو نا تو ہم آپ کو لبیک کرتے ہیں. لیکن آپ اگر یہ دلی کے قدموں میں بیٹھ کے وہ سیٹ مانگنا چاہتے ہو یا سیٹ وہاں سے ملنا چاہتے ہو تو وہ سیٹ نہیں ہے بھائی. وہ آپ شاید سیٹ پہ بیٹھ بھی جائے, لیکن کشمیری یا جموں کے دل پہ نہیں بیٹھ پاؤ گے آپ لوگ.